सीनियर तज्जाकार आरिफ हमीद भट्टी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। भट्टी साहब क्या देख रहे हैं अब पीटीआई की स्ट्रेटेजी क्या हो सकती है? शाह साहब ने जैसा कि कहा कि 84 के करीब इस्तीफे जो हैं वो मंजूर हो चुके हैं, 84 के करीब मेंबर जो हैं वो असेंबली से बाहर हैं इस वक्त। देखिए ये रिजाइन सारे ना अप्रैल में दे दिए थे 2022 में, लेकिन अफसोस के उस वक्त स्पीकर साहब फरमाते थे कि ये गैर आईनी तरीके से दिए गए हैं, जब तक इनफरादी तौर पर 1 बाय 1 मेरे पास नहीं आएंगे मैं दबाव देखूंगा तो उसके बाद दूंगा। लेकिन अचानक जैसे ही इमरान खान साहब असेंबली में जाने का ऐलान करते हैं तो एक दिन 35 रिजाइन एक्सेप्ट किए जाते हैं, दूसरे तीसरे दिन कर दिए जाते हैं। ऐसा लगता है कि हमारी सियासी जमातें सियासत को दफन करना चाह रही हैं, रवायात खत्म करना चाह रही हैं और मुल्क को बगैर किसी आइन और कानून के अपनी जिद और अना की भेंट चढ़ाया जा रहा है। हमने तो मादी में कभी ऐसा नहीं सुना कि इस तरह किसी ने असेंबली में इतनी बड़ी तादाद में इस्तीफे दिए हैं। वो तो स्पीकर की मर्जी हो इस्तीफे एक्सेप्ट करे, मर्जी हो ना करे, कभी डीनोटिफाई करे। तो ये ऐसा लग रहा है कि वो तीसरी ताकत मुल्क में चलवा रही है। मौजूदा पीडीएम में तो इतनी सख्त नहीं कि इस किस्म के फैसले कर सके। लगता है कि आपस में इंतशार है पीडीएम में, पीपल्स पार्टी और नून लीग में भी सख्त नाराजगी है। तो अगर 4 माह में के लिए नए इलेक्शन होने हैं तो उसमें अरबों रुपए मुल्क के पैसे लगेंगे। तो बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि हुक्मरानों से अनदेखी ताक से मनपसंद फैसले करा के मुल्क में अनारकी की तरफ ले जा रहे हैं। अच्छा भट्टी साहब, जैसा कि पंजाब में इमरान खान साहब ने सरप्राइज दिया था जब एतमाद का वोट लेने का मामला था, तो पीडीएम के लिए वाकई एक बड़ा सरप्राइज था। तो इसी तरह से जब वो अब एक्टिव होना चाहती थी कौमी असेंबली में तो उजलत में इस्तीफे इस तरह से मंजूर किए गए हैं। तो आप क्या वाकई समझते हैं कि इमरान खान साहब की सियासत से जो पीडीएम की जमातें हैं वो खौफजदा हैं? और दूसरा ये भी बताइएगा कि दूसरी तरफ हम नवाज शरीफ साहब के वापस आने की खबरें भी सुन रहे हैं, इस हवाले से आपके पास आप क्या अपना तज्जिया करेंगे इस सूरत हाल में? पाकिस्तान पीडीएम के सियासतदान थे जो 40 साल से मुसल्लत थे, उनकी सियासत तो इमरान खान ने बिल्कुल सिफर कर दी है। उनके बुलंद व बाले दावे रिकॉर्ड पर मौजूद है कि वो कह रहे थे कि इमरान खान किसी कीमत पर भी एतमाद का वोट नहीं ले सकते, दर्जनों दफा था। फिर उन्होंने कहा ये असेंबली तहलील नहीं करेंगे, फिर कहते थे परवेज लाई साथ नहीं देंगे। अब जब उन्हें पता चला कि कौमी असेंबली में वजीर आजम शहबाज शरीफ अपनी अक्सरियत खो बैठे हैं, उनके इत्तेहादी जमाते को भी जबरदस्ती बांधा हुआ है और मुस्लिम लीग नूर में भी बहुत ज्यादा इंतशार है। तो जैसे ही इमरान ने कहा तो उन्होंने कहा इससे पहले कि शहबाज शरीफ को वजीर आजम को उनके खिलाफ अदम एतमाद हो जाए या वो एतमाद का वोट ना लेकर नहल हो जाए, डी नोटिफाई हो जाए, तो उससे बचने के लिए सारे ये रास्ते इमरान से बचने और इलेक्शन से बचने के लिए गैर आईनी रास्ते लगा रहे हैं। और जहां तक इतला है कि नवाज शरीफ नहीं आएंगे, क्योंकि नवाज शरीफ की एक ही ख्वाहिश थी कि इमरान खान को गिरफ्तार किया जाए, उन्हें नहल करवाया जाए और जब मैं पाकिस्तान में आऊं तो पंजाब हुकूमत मेरी और मेरा इस्तकबाल किया जाए। बज़ाहिर कहा जा रहा है कि नून लीग खुद बहुत ज्यादा इंतशार का शिकार है। अब आने वाले दिन ये बहुत ज्यादा अहम होंगे कि मजीद हुकूमत गैर आईनी इक़दामात करके जमहूरियत को कमजोर करने जा रही है, जिसमें शहीद अरशद शरीफ के लिए भी एक बड़ी भयानक साजिश बनाई जा रही है उस केस को नया रुख देने के लिए। अभी जो फैसला किया गया है इजलास में, पीटीआई की पार्लिमानी जो कमेटी है उसके इजलास में ये फैसला किया गया है कि स्पीकर से जाके सिलसिले में बात की जाए कि फिर तमाम इस्तीफे मंजूर कर लिए जाएं। लेकिन जान आपसे ये चाहूंगी कि स्पीकर का रोल आप किस तरह से देख रहे हैं सारी डेवलपमेंट में, क्योंकि स्पीकर तो किसी पार्टी का नहीं होता, वो तो सब पार्टीज का होता है, रिप्रेजेंट करता है हाउस को। तो आप किस तरह से रोल देख रहे हैं स्पीकर का? बदकिस्मती से आइन और कानून में तो स्पीकर और गवर्नर गैर जानिबदार होते हैं वफाक के, लेकिन अब ये सियासी जमातों के पर्सनल गुलाम बन चुके हैं। तो मैं समझ रहा हूँ कि स्पीकर के तो हाथ बस में है ही कुछ नहीं। वो तो पिछले 6 माह से कह रहे थे कि ये मैं मंजूर ही नहीं करूंगा। कोई ये तीसरी ताकत ये हरकतें करा रही हैं कि मुल्क में हुकूमत और अपोजिशन इस तरह दस्तों गिरेबान हो कि कोई तीसरी ताकत को ये इनको खत्म कर दे। कभी खबरें आती हैं कि टेक्नोक्रेट बन जाए, ये बन जाए, क्योंकि सियासी रवायात आइन कानून उन सबको पसे पर्दा डाल दिया गया है। और मैंने तो अपनी 70 सारी जिंदगी में अगर सियासत की देखे तो ऐसी मिसालें नहीं मिलती कि 133 लोग दें तो स्पीकर की मर्जी हो तो नहीं कबूल करना, मर्जी हो तो 4 कर ले, कभी 10 कर ले, कभी 20 कर ले।
تو اس طرح تو ایسا لگ رہا ہے سپیکر کو جو کسٹوڈین ہوتا ہے اسمبلی کا، وہ بھی اس کی بھی چابی کسی اور کے ہاتھ میں ہے، اور وہ صرف اور صرف الیکشن سے فرار کے لیے ہر راستہ اپنا رہے ہیں۔ تو لگ رہا ہے کہ کچھ لوگ چاہ رہے ہیں کہ ملک میں انارکی ہو، اور وہ شاید اس ملک کی اکانومی کی تباہی کے ذمہ دار بھی ہیں، اور میرے خیال ملک میں تصادم کی طرف لے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ صحیح، بٹ صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا، میں جوائن کیا سینئر تجزیہ کار سعید قاضی صاحب نے۔ قاضی صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ قاضی صاحب کیا دیکھ رہے ہیں آپ، کس نہج پر ملک کھڑا ہے، اور اس صورتحال میں جو حکومت ہے وہ ریاست کو قربان کر رہی ہے سیاست کے لیے، کیونکہ عالمی بینک نے بھی 1.1 ارب ڈالر کا قرضہ روک دیا، IMF نے مزید سخت شرائط رکھ دی، اس صورتحال میں ابھی بھی یہ لوگ جو ہیں وہ سیاست کر رہے ہیں، آپ کیا دیکھ رہے ہیں اس صورتحال کو؟ ایک اسٹیٹ آف ارجنسی نظر آتی ہے حکومت میں، اور زیادہ اوور ہو رہے ہیں، اور جس طرح محصور کر رہے ہیں اپنے آپ کو کسی قلعے میں یا کسی اس طرح سے محصور کر رہے ہیں کہ بھئی وہ کوئی، اور ایک بہت خوف کی فضا لگتی ہے جو رینک اینڈ فائل ہے گورنمنٹ کا۔ یہی وہ استعفے ہیں جس پر یہ بیٹھ گئے تھے کہ شاید ان میں سے کوئی بچے نکل آئیں گے یا کیا ہے، اور یہی ہیں دھڑا دھڑ قبول کر رہے ہیں، مگر اس سے زمینی حقائق پر کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ اور میں جیسے پہلے بھی عرض کرتا رہا ہوں کہ جو زمینی حقائق ہیں اور یہ جو اگلا اسکرپٹ ہے یہ کیا ہے، یہ اسٹیٹ آف ارجنسی کیوں ہے، ابھی میں نے خبر کنفرم کرنی ہے، پھر غالباً شبر جاری صاحب نے، میں دیکھ رہا تھا کہیں کہ ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب کے پروگرام میں بھی کوئی بات کی ہے کہ شاید اب ہمیں اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے بات کرنی پڑے۔ اب معاملہ جو ہے وہ پاکستان کی جو انسالوینسی یا جو اس کی جو معاشی ہے، اس معیشت کے لیے ہمیں امریکی حکومت سے ڈائریکٹ بات کرنی پڑے گی، جہاں یہ اور پھر جب ڈاکٹر اشفاق حسن خان صاحب تھے ہمارے شو میں پرسوں، تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ بالکل اس معیشت کو نیچے اس لیے لے جانے دیا جا رہا ہے کہ کوئی شاید بڑے فیصلے ہونے ہیں، اور اگر ہم نے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے بات کرنی ہے جو کہ امریکہ کا ایک سعید قاضی صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ اس وقت ایک اہم خبر ہے وہ شیئر کریں گے کہ شاہ محمود قریشی کی زیر صدارت تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ختم ہو گیا ہے، اور اراکین کا اسپیکر قومی اسمبلی سے ملاقات کا فیصلہ اس اجلاس میں سامنے آیا ہے۔ پارلیمانی پارٹی اراکین اسپیکر قومی اسمبلی سے ملاقات کے لیے روانہ ہو چکے ہیں۔ اجلاس میں PTI کی قومی اسمبلی جانے کی حکمت عملی پر بھی غور کیا گیا ہے، اپوزیشن لیڈر جو ہیں ان سے بھی بات کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ مزید جان لیتے ہیں ہمارے نمائندے عاطف بٹ۔ عاطف، کیا تفصیلات ہیں، یہ جو اجلاس ختم ہوا ہے اس کی اندرونی کہانی سے آگاہ کیجیے۔ جی، شاہ محمود قریشی کی زیر صدارت تحریک انصاف کی جو پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ختم ہو گیا ہے، اور یہی فیصلہ کیا گیا کہ اب جو باقی استعفے ہیں ان کی منظوری کے لیے اسپیکر کے سامنے جایا جائے گا، اور ان سے کہا جائے گا کہ تمام استعفے جو ہیں وہ قبول کیے جائیں۔ اسی سلسلے میں اجلاس کے بعد تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں، اراکین قومی اسمبلی ہیں، مستعفی اراکین قومی اسمبلی، اور وہ KP کے ہاؤس سے پیدل جو ہیں وہ پارلیمنٹ ہاؤس کے لیے روانہ ہوئے ہیں، پیدل ہی KP کے ہاؤس سے نکلے ہیں، اور اب وہ پارلیمنٹ کے بالکل سامنے مین روڈ پر پہنچ چکے ہیں۔ اور راستے میں جو یہاں پر جو تحریک انصاف کے رہنما تھے ان کی جانب سے یہی کہا گیا ہے کہ اب مطالبہ یہی کیا جائے گا کہ جو باقی رہ گئے ہیں ان کے بھی استعفے جو ہیں وہ فوری طور پر قبول کیے جائیں۔ تاہم جو فواد چودھری ہیں ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی سے ملاقات کے لیے رابطہ نہیں کیا، کیونکہ ملاقات کے لیے رابطہ کرتے ہیں تو وہ وہاں سے بھاگ جاتے ہیں۔ اب جو پارلیمنٹ ہاؤس میں قومی اسمبلی سیکریٹریٹ میں جو بھی سیکرٹری یا دیگر اعلیٰ حکام موجود ہوں گے ان سے ملاقات کر کے اپنے استعفوں کے حوالے سے کہا جائے گا۔ تاہم تحریک انصاف نے یہی فیصلہ کیا ہے کہ تمام اراکین کے جو استعفے ہیں اس کو فی الفور منظور کیا جائے، جو باقی بچ گئے ہیں ان کے بھی استعفے جو ہیں وہ ایک ساتھ ہی منظور کر لیے جائیں۔ جی عاطف بٹ، بہت شکریہ، آپ نے تفصیلات بتائیں۔ آپ کو بتائیں کہ PTI کے مزید 35 ارکان قومی اسمبلی کے استعفے منظور کر لیے گئے ہیں، اور اسپیکر قومی اسمبلی نے 31 جنرل نشستوں جبکہ 4 مخصوص نشستوں کے استعفے منظور کیے ہیں۔